उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। हमें अब फौरी तौर पर इस डेविक और पैगी की रिहाइशगाह में मौजूद मशीनरी को तबाह करना है, जूलिया ने कुर्सी से उठते हुए कहा। ये लोग इस वक्त सो रहे होंगे, इसलिए हम आसानी से अंदर पहुंच जाएंगे। जोसेफ ने कहा, नहीं, वो सुपर एजेंट हैं तो लामहला उन्होंने वहाँ इंतहाई सख्त हिफाजती इंतजामात कर रखे होंगे। हमारे लिए सबसे अहम उसकी मशीनरी है, इसलिए यहाँ इस कोठी की तफसील से तलाशी लो। ये रूथम मंशियात के बड़े रैकेट का सरबराह था और बकौल इसके डेवी के आने से पहले वो यहाँ ब्लैक थंडर का नुमाइंदा भी था। इसलिए हो सकता है कि यहाँ कोई मिसाइल गन या वायरलेस चार्जर डायनामाइट या बम मौजूद हो। जूलिया ने कहा। यस मैडम, जोसेफ ने कहा। उसके साथ ही उसने साफशुदा खंजर अपनी जेब में डाला और बैरूनी दरवाजे की तरफ मुड़ गया। जूलिया भी इस कमरे से बाहर आ गई, फिर वो बरामदे में ही रुक गई। थोड़ी देर बाद जोसेफ वापस आ गया, लेकिन वो खाली हाथ था। नहीं मैडम, यहाँ कोई असलहा मौजूद नहीं, मैंने मुकम्मल चेकिंग कर ली है, जोसेफ ने कहा। ठीक है, अब क्या किया जा सकता है, अब तो वहाँ पहुँचकर ही कुछ ना कुछ होगा, जूलिया ने कहा और फाटक की तरफ बढ़ गई। मैडम, उकबी साइड से निकल चलें, हो सकता है कि फ्रंट पर कोई निगरानी करने वाला मौजूद हो, जोसेफ ने कहा। हाँ ठीक है, आओ, जूलिया ने कहा और साइड गली की तरफ मुड़ गई। कोठी से निकलकर वो दोनों पैदल चलते हुए अपनी कार की तरफ बढ़ते चले गए, जो वहाँ से काफ़ी फासले पर मौजूद थी। डेविक और पैगी दोनों मदहोशी के आलम में सोए हुए थे कि डेविक के जहन में दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ें पड़ने लगी। पहले तो वो उससे अपना ख्वाब समझा, लेकिन फिर उसका शऊर बेदार हो गया और दूसरे लम्हे वो यकलख्त एक झटके से उठ बैठा। दरवाज़ा मुसलसल पीटा जा रहा था। डेविक उछलकर बेड से नीचे उतरा और तेज़ी से दरवाजे की तरफ बढ़ गया। उसके जिस्म पर स्लीपिंग सूट था। कौन है? डेविक ने ऊंची आवाज़ में पूछा। रॉबिन हूँ बॉस, मैंने एक मशकूक चूड़ा पकड़ा है। बाहर से रॉबिन की हल्की सी आवाज़ सुनाई दी तो डेविक बेइख्तियार उछल पड़ा। मैं आ रहा हूँ, डेविक ने ऊंची आवाज़ में कहा और उसके साथ ही उसने लाइट ऑन की तो बेड पर सोई हुई पैगी तेज़ लाइट ऑन होने की वजह से कसमसाने लगी। डेविक ने जल्दी से अपना लिबास उठाया और वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। क्या बात है डियर? पैगी ने यकलख्त उठकर बैठते हुए कहा। रॉबिन ने कोई मशकूक जोड़ा पकड़ा है। मैं वहीं जा रहा हूँ, डेविक ने कहा और वॉशरूम का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। पैगी इसी तरह बेड पर बैठी रही जैसे बैठे बैठे सो रही हो। इसकी आंखें अलबत्ता थोड़ी सी खुली हुई थी। थोड़ी देर बाद अचानक वो एक झटके से उठी। उसने एक तरफ पड़ा हुआ अपना लिबास उठाया। उसी लम्हे डेविक वॉशरूम से बाहर आ गया। उसने अपना लिबास पहना हुआ था। ठहरो, मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ, मैं भी लिबास तब्दील कर लूँ, पैगी ने कहा। ठीक है, लिबास तब्दील करके आ जाओ, डेविक ने कहा और दरवाज़ा खोलकर वो बेडरूम से बाहर आ गया। थोड़ी देर बाद वो एक कमरे में पहुंचा जहां मशीनरी नस्ब थी और रॉबिन और जैगर दोनों वहां मौजूद थे। यहाँ इस इमारत में डेविक और पैगी के अलावा सिर्फ रॉबिन और जैगर थे, जो मशीनरी के साथ ही एक्रीमिया से आए थे और इनकी ड्यूटी मशीनरी को ऑपरेट करने की थी। लेकिन चूंकि दोनों 24 घंटे ड्यूटी नहीं कर सकते थे, इसलिए उन्होंने आपस में 2 शिफ्टें बना ली थी। 12 घंटे रॉबिन और 12 घंटे जैगर दोनों मशीनों पर काम करते थे। वैसे आमतौर पर दिन के वक्त जैगर काम करता था और रात को रॉबिन, मगर इस वक्त वो दोनों मशीन रूम में मौजूद थी। क्या हुआ है? कौन है वो मशकूक जोड़ा और कहाँ है? डेविक ने अंदर दाखिल होते ही दोनों से मुखातिब होकर जवाब, जो अब उठकर खड़े हो चुके थे। बॉस, एक हबशी मर्द और एक गैर मुल्की औरत को मशकूक अंदाज में इस इमारत की निगरानी करते हुए चेक किया गया है तो इन पर स्टॉकम रेस फायर करके उन्हें बेहोश कर दिया गया है। फिर जैगर उन्हें इनकी कार समेत अंदर ले आया है और इन दोनों को साथ वाले बड़े कमरे में डाल दिया गया है। इनकी जेबों से मशीन पिस्टल और सेलफोन भी निकला है, रॉबिन ने कहा। क्या वो मेकअप में है? डेविक ने पूछा। नहीं बॉस, वो मेकअप में नहीं है, रॉबिन ने जवाब दिया। ये दोनों वही ना हो जिनके बारे में साबू ने इतला दी थी कि वो रूथम रिहाइशगाह में जबरन दाखिल हो गए हैं, लेकिन फिर वो यहाँ कैसे आ गए? डेविक ने कहा। बॉस, जैगर तो कह रहा था कि उन्हें हला कर दिया जाए, लेकिन मैंने सोचा कि आपको इतला किए बगैर कोई बड़ा कदम नहीं उठाना चाहिए, इसलिए मैंने आपको जगाया है, रॉबिन ने कहा। क्या इनकी फौरी होश में आ जाने का खतरा था? डेविक ने मुंह बनाते हुए कहा। नहीं बॉस, स्टॉकम रेस का शिकार बगैर एंटी के किसी सूरत बेहतर घंटों से पहले होश में नहीं आ सकता, रॉबिन ने जवाब दिया। तो फिर सुबह मुझे बता देना था, क्या ज़रूरी था कि तुम हमें इस वक्त डिस्टर्ब करते? डेविक ने इस बार गुस्सैले लहजे में कहा।
इसी लम्हे पैगी भी अंदर आ गई। क्या हुआ है, कौन लोग हैं ये? पैगी ने पूछा। इन अहमकों ने उसी तरह हमें जगाया था जैसे उन पर कोई कयामत टूट पड़ी हो। बकौल उनके कार में एक नेग्रो मर्द और एक गैर मुल्की औरत बैठे मशकूक अंदाज में इस इमारत की निगरानी कर रहे थे और ये उन्हें बेहोश कर देने वाली गैस फायर करके यहाँ ले आए। डेविक ने मुंह बनाते हुए कहा, ओह, ये यकीनन वही लोग होंगे जो रूथम की रिहाइशगाह में दाखिल हुए थे और इसकी इत्तला साबू ने दी थी। लेकिन फिर साबू ने दोबारा कोई इत्तला नहीं दी। पैगी ने चौंक कर कहा, अब उठ ही गए हैं तो उन्हें भी देख लेते हैं, डेविक ने कहा और साथ वाले कमरे की तरफ बढ़ गया। पैगी उसके पीछे थी और उसके पीछे रॉबिन था, जबकि जैगर मशीनरी के पास ही रुक गया था। इस बड़े कमरे के फर्श पर एक देव हेकल नेग्रो और एक स्विस निषाद औरत टेढ़े मेढ़े अंदाज में पड़े हुए थे। ये मेकअप में तो नहीं है? पैगी ने पूछा। नहीं, डेविक ने जवाब दिया। तो फिर क्या शक पड़ा है इन पर? पैगी ने कहा, मैडम, ये दोनों कार में बैठे इस अंदाज में इमारत की तरफ देख रहे थे जैसे अंदर जाने के लिए कोई रास्ता तलाश कर रहे हों। फिर उनकी जेबों से मशीन पिस्टल और सेल फोन भी निकले हैं। रॉबिन ने कहा, ओ, फिर तो वाकई ही ये दोनों मशकूक हैं। मेरे ख्याल में उन्हें इसी बेहोशी के आलम में हला कर दिया जाए। पैगी ने कहा, ये मेरे ख्याल में वही हैं जिनकी इत्तला साबू ने दी थी। क्या वो रूथम की रिहाइशगाह में दाखिल हुए थे? अब इनका यहाँ पहुंचकर जाना खासा खतरनाक है। इनसे पूछ को चूड़ा बॉस पूछा। बाहर चूड़ा बॉस सी आप बाहर से कॉल भी की थी, लेकिन आप इस वक्त नाइट क्लब जा चुके थे, इसलिए मैंने उससे कह दिया था कि अब सुबह बात हो सकती है। रॉबिन ने कहा, ठीक है, इन्हें कुर्सियों पर बिठाकर रस्सियों से बांध दो और फिर उन्हें होश में ले आओ। हमारे लिए भी कुर्सियां मंगवाओ। डेविक ने कहा, आप ऑफिस में बैठे, मैं जैगर के साथ मिलकर तमाम बंदोबस्त करता हूँ। रॉबिन ने कहा, उन्हें होश में हमारे सामने लाना, पहले नहीं। डेविक ने कहा, यस बॉस। रॉबिन ने कहा तो डेविक पैगी को साथ लेकर वापस अपने कमरे में आ गया। उसने फ़ोन का रिसीवर उठाया और तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। यस, माल्टी बोल रहा हूँ। राब्ता कायम होते ही उसके सेक्शन इंचार्ज की आवाज़ सुनाई दी। माल्टी, साबू की तरफ से कोई रिपोर्ट मिली है तुम्हें? क्या साबू नहीं ना होगा? रूथम साबू नहीं ना? नहीं बॉस, साबू ने मुझे कोई रिपोर्ट नहीं दी। माल्टी ने हैरत भरे लहजे में कहा, मुझे इसलिए रिपोर्ट दी थी कि उसने एक जोड़े को मशकूक समझकर इनकी निगरानी की थी और ये जोड़ा स्काई नाइट क्लब के मालिक और जनरल मैनेजर रूथम की रिहाइशगाह में दाखिल हुआ था, जिस पर मैंने उसे मज़ीद निगरानी करने का हुक्म दिया था। साथ ही रूथम को इसके क्लब फ़ोन करके इत्तला दे दी थी। इसने बताया कि इसकी बीवी मारिया ने उसे फ़ोन किया है कि वो जल्द वापस आ जाए। इसके बाद मैं और पैगी बेडरूम में चले गए। रॉबिन बता रहा है कि रूथम ने कॉल की थी, लेकिन उससे कहा गया कि सुबह मुझसे बात हो सकती है। साबू ने अलबत्ता कोई रिपोर्ट नहीं दी। तुम साबू से राब्ता करके कहो कि वो मुझे कॉल करें, मैं ऑफिस में हूँ, डेविक ने तेज लहजे में कहा। लेकिन बॉस, इस वक्त आप ऑफिस में क्यों हैं? क्या कोई खास बात हो गई है? मार्टी ने हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, रॉबिन ने एक जोड़े को मशकूक समझकर बेहोश कर दिया है और फिर उसने सुबह का इंतजार किए बगैर मुझे और पैगी को उठा दिया है। अब मैंने उनसे पूछ कुछ करनी है। हो सकता है कि वही जोड़ा हो जो रूथम की रिहाइशगाह में दाखिल हुआ था, लेकिन इनसे पूछ कुछ से पहले मैं साबू से तफसीली रिपोर्ट लेना चाहता हूँ। डेविक ने कहा, यस बॉस, मैं इससे रिपोर्ट लेकर आपको कॉल करता हूँ। मार्टी ने जवाब दिया तो डेविक ने रिसीवर रख दिया। तुम बराह रास्त सेल फोन पर साबू से रिपोर्ट ले लेते, पैकी ने कहा तो डेविक बेइख्तियार हंस पड़ा। मातहतों पर रोक डालना पड़ता है कि हम इस वक्त भी काम कर रहे हैं, डेविक ने कहा तो पैगी बेइख्तियार हंस पड़ी। ये दोनों बहरहाल मेकअप में तो नहीं हैं और हैं भी गैर मुल्की, इसलिए उनका कोई ताल्लुक पाकिस्तानी एजेंटों से नहीं हो सकता। फिर ये लोग इस अंदाज में क्यों यहाँ काम कर रहे हैं? पैगी ने कहा, तुम्हारी बात दुरुस्त है। मेरा ख्याल है कि ये रूथम की मंशियात के कारोबार के किसी मुखालिफ ग्रुप से मुतल्लिक हैं, डेविक ने कहा। तो फिर यहाँ ये लोग क्यों आए हैं? पैगी ने कहा, यही बात तो इनसे मालूम करनी है, डेविक ने कहा तो पैगी ने होंठ भींच लिए। फिर तकरीबन 25 मिनट बाद रॉबिन अंदर दाखिल हुआ। बंदोबस्त हो गया है बॉस, रॉबिन ने कहा। ठीक है, हमें एक रिपोर्ट का इंतज़ार है, वो मिल जाए तो हम आते हैं। उन्हें होश तो नहीं दिलाया? डेविक ने कहा। नो बॉस, दोनों ही बेहोश हैं, रॉबिन ने जवाब दिया। ओके, इनका ख्याल रखो, हम आ रहे हैं, डेविक ने कहा तो रॉबिन वापस मुड़ गया। उसी लम्हे फ़ोन की घंटी बज उठी तो डेविक हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, डेविक बोल रहा हूँ, डेविक ने तेज लहजे में कहा। माल्टी बोल रहा हूँ बॉस, साबू की तरफ से कॉल का जवाब नहीं आ रहा, ना लैंडलाइन फ़ोन कॉल का और ना सेल फ़ोन कॉल का, माल्टी ने जवाब दिया। क्या मतलब? क्यों? ओह, वो यकीनन गहरी नींद सो गया होगा, डेविक ने कहा। यस बॉस, सारा दिन उसने ड्यूटी दी है, इसलिए ऐसा ही होगा, माल्टी ने जवाब दिया।
ओके ठीक है, डेविक ने कहा और रिसीवर रख दिया। वो वाकई ही सो गया होगा, ये तो इस अहमक रॉबिन ने हमें जगा दिया है, डेविक ने उठते हुए कहा। हाँ, ये तरबियत याफ्ता नहीं है, इसलिए घबरा गए थे, पैगी ने मुस्कुराते हुए कहा और वो भी उठ खड़ी हुई। फिर थोड़ी देर बाद वो मशीन रूम के साथ वाले बड़े कमरे में दाखिल हुए तो वहाँ दोनों बेहोश अफराद रस्सियों से कुर्सियों पर बंधे हुए थे, जबकि इनसे काफ़ी फासले पर 2 कुर्सियाँ रखी हुई थी। डेविक और पैगी इन दोनों कुर्सियों पर बैठ गए। अब इन्हें होश में ले आओ, डेविक ने रॉबिन से कहा। यस बॉस, रॉबिन ने कहा और जेब से एक बोतल निकालकर वो इन बेहोश अफराद की तरफ बढ़ गया। उसने बोतल का ढक्कन उतारा और बोतल का दहाना इस सुवीस निसाद औरत की नाक से लगा दिया। चंद लम्हों बाद उसने बोतल हटाई और उसे नेगरू की नाक से लगा दिया और फिर बोतल हटाकर उसने इसका ढक्कन लगाया और उसे जेब में डालकर वो डेविक और पैगी की कुर्सियों के करीब खड़ा हो गया। डेविक और पैगी दोनों की नज़रें इन बेहोश अफराद पर जमी हुई थी। फिर थोड़ी देर बाद इस औरत के जिस्म में हरकत के आसार नमूदार होने शुरू हो गए। उसकी चंद लम्हों बाद ऐसे ही आसार इस नेगरू के जिस्म में पैदा हो गए। इस औरत ने होश में आने और बेइख्तियार उठने की कोशिश की, लेकिन जाहिर है बंदी होने की वजह से वो सिर्फ कसमसा कर रह गई। अलबत्ता अब वो हैरत से डेविक, पैगी, रॉबिन और इस कमरे को देख रही थी। कौन हो तुम और मैं कहाँ हूँ? इस औरत ने हैरत भरे लहजे में कहा। पहले तुम बताओ कि क्या नाम है तुम्हारा? डेविक ने सख्त लहजे में कहा। मेरा नाम जूलियाना है और मैं स्याह हूँ। मेरे पास बैनुल-अक़वामी इदारा सियाहत का कार्ड है और ये मेरा गाइड और बॉडीगार्ड है जोसेफ। इसके पास भी बैनुल-अक़वामी इदारा सियाहत का कार्ड मौजूद है। मगर तुम कौन हो और तुमने हमें यहाँ इस अंदाज में क्यों बांधा हुआ है? इस औरत ने तेज़ तेज़ लहजे में बात करते हुए कहा, जिसने अपना नाम जूलियाना बताया था। स्याह जेबों में मशीन पिस्टल डाले नहीं घूमते, इसलिए जो सच है वो बता दो, डेविक ने गुस्सेले लहजे में कहा। बैनुल-अक़वामी स्याह ऐसा ही करते हैं। यहाँ हमें किसी भी अंदाज के ख़तरे से निपटना पड़ सकता है, इसलिए मशीन पिस्टल अपनी हिफाजत के लिए हम हमेशा अपने पास रखते हैं, जूलिया ने जवाब देते हुए कहा। तुम दोनों स्काई नाइट क्लब के मालिक और जनरल मैनेजर रूथम की रिहाइशगाह में जबरन दाखिल हुए थे। क्यों? डेविक ने पूछा। हम ये कह रहे हो, ये क्या कह रहे हो? हमारा किसी रूथम से क्या ताल्लुक? जूलिया ने बड़े इत्मीनान भरे लहजे में कहा। रॉबिन, अलमारी से खंजर उठा लाओ और इस जूलियाना की एक आंख निकाल दो, ये मुसलसल झूठ बोल रही है, डेविक ने कहा। यस बॉस, रॉबिन ने कहा और मुड़कर एक कोने में रखी हुई अलमारी की तरफ बढ़ गया। मैडम, मुझे सिर्फ आपकी इजाज़त दरकार है। अचानक जूलिया के साथ खामोश बैठे हुए जोसेफ ने जूलिया की तरफ मुंह करते हुए कहा। ओह, तो ये बात है, डेविक ने यकलख्त उछलते हुए कहा। उसके साथ ही वो बिजली की सी तेज़ी से दौड़ता हुआ जूलियाना की कुर्सी के ऊपर में पहुंच गया। पैगी उसे इस अंदाज में दौड़ते देखकर चौंक पड़ी, जबकि अलमारी की तरफ बढ़ता हुआ रॉबिन भी रुक गया और मुड़कर उसे दौड़ते हुए देखने लगा। ठीक है, डेविक ने झुककर जूलिया की पुश्त और जोसेफ की पुश्त पर मौजूद रस्सियों पर गहरी नज़र डालते हुए इस बार इत्मीनान भरे लहजे में कहा, फिर वापस अपनी कुर्सी की तरफ बढ़ गया। क्या हुआ था? पैगी ने हैरत भरे लहजे में कहा। इस हबशी की बात सुनकर मुझे अचानक ख्याल आया था कि ये तरबियत याफ्ता एजेंट है, इसलिए ऐसा ना हो कि उन्होंने रस्सियाँ खोल ली हों, क्योंकि रॉबिन तो तरबियत याफ्ता नहीं है, डेविक ने वापस कुर्सी पर बैठते हुए पैगी को जवाब देते हुए कहा। ओह हाँ, वाकई ऐसा हो सकता है, लेकिन तुम उन्हें जिंदा क्यों रखे हुए हो? गोली मारकर एक तरफ फेंको, पैगी ने मुंह बनाते हुए कहा। ये अभी सब कुछ सच बता देंगे और इसके बाद फैसला करेंगे, डेविक ने जवाब दिया। लेकिन रॉबिन इस दौरान फिर अलमारी की तरफ बढ़ गया। अब मेरी तरफ से इजाज़त है जोसेफ। अचानक जूलिया ने जोसेफ की तरफ देखते हुए मुस्कुरा कर कहा। किस बात की इजाज़त दे रही हो तुम उसे? डेविक ने चौंक कर कहा। मरने से पहले दुआ मांगने की। जाहिर है तुमने हमें मार डालना है, हालांकि जो कुछ तुम समझ रहे हो वो सब गलत है, वाकई ही स्याह है, जूलिया ने जवाब देते हुए कहा। तुम्हारा इत्मीनान, तुम्हारा हौसला और इन हालात में तुम्हारा अंदाज बता रहा है कि तुम आम स्याह नहीं बल्कि तरबियत याफ्ता एजेंट हो। बहरहाल मेरा वादा है कि तुम अगर सच बता दो कि तुम कौन हो तो मैं तुम्हें जिंदा छोड़ने का भी सोच सकता हूँ, डेविक ने कहा। जो मैंने बताया वही सच है, जूलिया ने जवाब दिया। इस दौरान रॉबिन खंजर उठाए जूलिया की तरफ बढ़ता चला आ रहा था, लेकिन जूलिया तक पहुंचने से पहले वो जैसे ही जोसेफ की कुर्सी के करीब पहुंचा, अचानक तड़तड़ाहट की आवाज़ों के साथ रॉबिन चीखता हुआ फिजा में उछला और एक धमाके से डेविक और पैगी से जा टकराया। डेविक और पैगी दोनों अचानक धक्का लगने से कुर्सियों समेत उलटकर नीचे जा गिरे। पर इससे पहले कि इस अचानक आफत से वो संभलते, डेविक को यूं महसूस हुआ जैसे उसके सीने पर किसी ने पूरा पहाड़ दे मारा हो। उसके जिस्म में दर्द की तेज लहरें सी उठी और उसके साथ ही उसका जहन यकलख तारिक पड़ गया।
چند لمحوں بعد جب یہ تاریکی دور ہوئی تو ڈیوی کو ایک لمحے کے لیے یوں محسوس ہوا جیسے اس کا پورا جسم کسی پکے ہوئے پھوڑے میں تبدیل ہو گیا ہو۔ اس کے پورے جسم میں درد کی تیز لہریں سی دوڑ رہی تھی، لیکن پھر اس نے ایک جھٹکے سے اٹھنے کی کوشش کی، لیکن دوسرے لمحے اس کے ذہن میں یوں محسوس کر کے دھماکہ سا ہوا کہ اس نے نہ تو یہ سمجھا تھا کہ دماغ پر چھا جانے والی تاریکی صرف چند لمحے رہی تھی، لیکن جب اس نے اٹھنے کی کوشش کی تو یوں محسوس کر کے اس کے ذہن میں دھماکہ سا ہوا کہ وہ فرش پر پڑا ہونے کے بجائے اس کرسی پر بیٹھا ہوا تھا جس پر پہلے جولیانا بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے جسم کو رسی کی مدد سے کرسی سے باندھ دیا گیا تھا۔ اس نے تیزی سے گردن گھمائی تو ساتھ والی کرسی پر پیگی بھی رسیوں سے بندھی ہوئی موجود تھی، لیکن اس کی گردن توڑ دی گئی تھی۔ سامنے کرسی پر جولیا بیٹھی ہوئی تھی جبکہ جوزف کمرے میں موجود نہ تھا۔ تم واقعی انتہائی مضبوط اعصاب کے مالک ہو ڈیوک، تمہیں میرے اندازے سے بہت پہلے خود بخود ہوش آ گیا ہے، جولیا نے بڑے نرم لہجے میں کہا۔ یہ سب کیسے ہو گیا؟ میں نے تو رسیاں چیک کی تھی، ڈیوک نے قدرے ہکلاتے ہوئے لہجے میں کہا۔ تم نے میرے ساتھی جوزف کی طاقت چیک نہیں کی تھی، یہ رسیاں توڑنا اس کے لیے کوئی مشکل کام نہیں، اور اس بات کی وہ مجھ سے اجازت طلب کر رہا تھا، جولیا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے جوزف اندر داخل ہوا۔ دوسرے آدمی کو بھی ہلاک کر دیا گیا ہے، دونوں مشینوں کو فائر کر کے تباہ کر دیا گیا ہے، اس عمارت میں اور کوئی آدمی نہیں ہے، جوزف نے باقاعدہ جولیا کو رپورٹ دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، اب تم ڈیوک اور پیگی کے حکم میں کھڑے ہو جاؤ، یہ دونوں سپر ایجنٹ ہیں اس لیے یہ رسیاں کھول سکتے ہیں، جولیا نے کہا۔ اس عورت کو آپ نے کیوں زندہ رکھا ہوا ہے، اسے ختم کر دیں، جوزف نے کہا۔ ابھی نہیں، جولیا نے جواب دیا تو جوزف خاموشی سے چلتا ہوا ان دونوں کے حکم میں آ کر کھڑا ہو گیا تو ڈیوک نے اپنی انگلیوں کو ساکت کر لیا، ورنہ وہ واقعی اس دوران گانٹ تلاش کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تم کیا چاہتی ہو؟ ڈیوک نے کہا۔ ظاہر ہے وہ اب ان دونوں کو کسی اور انداز میں چکر دینا چاہتا تھا۔ تمہارا نمبر 2 کون ہے؟ جولیا نے پوچھا تو ڈیوک بے اختیار چونک پڑا۔ نمبر 2؟ کیا مطلب؟ ڈیوک نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ مجھے معلوم ہے کہ تمہارے اور پیگی دونوں کے سیکشنز کے افراد یہاں تمہارے تحت کام کر رہے ہیں۔ تمہارے آدمی صابو نے ہماری مشینی نگرانی کی تھی، ہم نے اس کا خاتمہ کر دیا، اس کی مشین توڑ دی، جولیا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ نہ میرا کوئی آدمی صابو ہے اور نہ ہی میرا کوئی سیکشن ہے اور نہ ہی کوئی آدمی ہے، ہمارا تعلق تو منشیات کے ایک بین الاقوامی ریکٹ بلیک ڈاٹ سے ہے، ڈیوک نے جواب دیا۔ تمہارے آدمی رابن نے تمہاری بے ہوشی کے دوران ہمیں تمہارے بارے میں اور مشینوں کے بارے میں بہت کچھ بتا دیا ہے۔ اس نے بتایا ہے کہ تم دونوں کا تعلق بلیک تھنڈر سے ہے اور یہ دونوں مشینیں بھی بلیک تھنڈر کے سیکنڈ ہیڈ کوارٹر کے حکم پر یہاں بھجوائی گئی ہیں، اور رابن اور جیگر دونوں مشینوں کے آپریٹر ہیں اور مشینوں کے ساتھ ہی ایکریمیا سے آئے ہیں، اور یہ دونوں مشینیں میک اپ چیک کرنے والی ریس اور ٹارگٹ پر فائر کر کے راک کر دینے والی ریس پر مشتمل ہیں۔ ان کی رینج لارگو شہر کے چاروں طرف 10 کلومیٹر تک ہے، اور تم دونوں یہاں پاک ایشیائی ایجنٹوں کا خاتمہ کرنے کے لیے آئے ہو، اور پاک ایشیائی ایجنٹ ظاہر ہے میک اپ میں ہی یہاں آ سکتے ہیں، جولیا نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ نہیں، اس نے غلط بتایا ہے، میرا یا پیگی کا کوئی سیکشن نہیں ہے، ڈیوک نے کہا۔ جوزف، پیچھے سے سائڈ پر ہو جاؤ، میں ان دونوں کو ختم کرنے والی ہوں، جولیا نے جیب سے مشین پسٹل نکالتے ہوئے کہا۔ اس کے چہرے پر یکلخت انتہائی صفاقی کے تاثرات ابھر آئے۔ رک جاؤ، میں بتاتا ہوں، رک جاؤ، ڈیوک نے یکلخت ہذیانی انداز میں چیختے ہوئے کہا، کیونکہ اس کے طویل تجربے نے اسے بتا دیا تھا کہ جولیا فائر کھولنے ہی والی ہے۔ اس کی آنکھوں پر ابھر آنے والے مخصوص تاثرات اور چہرے پر پھیل جانے والی صفاقی نے اس کے ذہن کو واقعی جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ میرے نمبر 2 کا نام مالٹی ہے، اس کا ہیڈ کوارٹر لارگو میں ہے، اس کے تحت 8 آدمی ہیں، جبکہ پیگی کے ماتحت کا نام پرنس ہے، اس کے بھی 8 ساتھی ہیں، یہ سب مالٹی کے تحت کام کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں کی مخصوص فورس چاگو بھی مالٹی کے تحت کام کر رہی ہے، ڈیوک نے جواب دیا۔ تم نے اپنی اور پیگی کی زندگی بچا لی، ہم نے واپس چلے جانا ہے، ہمارا پاک ایشیائی ایجنٹوں سے کوئی تعلق نہیں، روتھم کو ہم نے ہلاک کر دیا ہے، روتھم نے تمہارا نام لیا تھا کہ تم اس کے سربراہ ہو، اس لیے یہاں آ گئے۔ اب تم تفصیل سے ہمیں بتاؤ کہ مالٹی کا ہیڈ کوارٹر کہاں ہے اور اس کا فون نمبر بتاؤ، اور اسے فون کر کے کہہ دو کہ وہ ہمارے خلاف کام کرنا بند کر دے، جولیا نے کہا۔ ٹھیک ہے، میں فون کر دیتا ہوں۔ میرا منشیات سے کوئی تعلق نہیں، ڈیوک نے کہا۔ اسے دل ہی دل میں مسرت ہو رہی تھی کہ اس کی جان بچ رہی ہے۔ پھر اس نے مالٹی کے ہیڈ کوارٹر کی تفصیل اور اس کا فون نمبر بتا دیا۔ جوزف، جا کر کارڈلیس فون پیس لے آؤ، جولیا نے جوزف سے مخاطب ہو کر کہا۔ یس میڈم، جوزف نے کہا اور اس کمرے سے باہر چلا گیا۔ تم نے ہماری مشینیں کیوں تباہ کر دیں؟ وہ تمہارے خلاف تو استعمال نہیں ہو رہی تھی، ڈیوک نے کہا۔ ہمارا خیال تھا کہ یہ مشینیں یہاں ہمارے خلاف کام کر سکتی ہیں، یہ تو بعد میں جیگر نے بتایا کہ یہ مشینیں کس ٹائپ کی تھی،
جولیا نے جواب دیا تو ڈیوک نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ تھوڑی دیر بعد جوزف واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں کارڈ لیس فون پیس موجود تھا۔ اس کے بتائے ہوئے نمبر پریس کر کے فون پیس اس کے کان سے لگا دو، جولیا نے کہا، اور اسی لمحے ڈیوک کے دل میں مسرت کی لہر دوڑ گئی، کیونکہ جیسے ہی جوزف اس کے عقب سے ہٹا تھا اس نے دوبارہ گانٹ تلاش کرنے کی کوشش شروع کر دی تھی، اور اب گانٹ اس کی انگلیوں کے گرپ میں آ گئی تھی اور اس نے اندازہ کر لیا تھا کہ گانٹ کو کیسے کھولا جا سکتا ہے، کیونکہ ہر قسم کی گانٹیں کھولنے کی اس نے باقاعدہ ٹریننگ لے رکھی تھی۔ جبکہ اس دوران جوزف نے نمبر پریس کر کے فون اس کے کان سے لگا دیا تھا، ساتھ ہی اس کے لاؤڈر کا بٹن بھی پریس کر دیا تھا، اس لیے دوسری طرف بجنے والی گھنٹی کی آواز کمرے میں سنائی دینے لگ گئی تھی، اور پھر ریسیور اٹھا لیا گیا۔ یس، مالٹی بول رہا ہوں۔ رابطہ قائم ہوتے ہی مالٹی کی آواز سنائی دی۔ ڈیوک بول رہا ہوں مالٹی۔ ڈیوک نے کہا، یس باس، اس پکڑے جانے والے جوڑے سے کچھ معلوم ہوا ہے؟ مالٹی نے کہا، ان دونوں کا کوئی تعلق پاکی شاہی ایجنٹوں سے نہیں ہے، یہ روتھم کے پیچھے آئے تھے، اس لیے میں نے انہیں واپس بھجوا دیا ہے۔ تم بھی اپنے آدمیوں کو کہہ دو کہ اب ان کی نگرانی نہ کی جائے، ڈیوک نے کہا۔ یس باس، دوسری طرف سے کہا گیا تو جوزف نے فون آف کر کے اسے پیچھے ہٹا لیا۔ پھر وہ واپس مڑا ہی تھا کہ ڈیوک نے گانٹ کھول لی۔ گانٹ کھلتے ہی رسیاں ڈھیلی پڑ گئی اور ڈیوک اپنے بازوؤں کو رسیوں سے نکالنے ہی لگا تھا کہ تڑتڑاہٹ کی آواز کے ساتھ اسے یوں محسوس ہوا جیسے کئی گرم سلاخیں اس کے سینے میں اترتی چلی جا رہی ہوں۔ تمہارا کیا خیال تھا؟ میں تمہاری طرف سے غافل ہوں؟ ڈیوک کے کانوں میں جولیا کی آواز پڑی اور اس کے ساتھ ہی اس کے تمام حواس گہری تاریکی میں ڈوب گئے۔ اس کا سانس اس کے حلق میں کسی ٹھوس پتھر کی طرح پھنس سا گیا۔ گائیکر سینڈی کے ساتھ لارگو شہر کی ایک چھوٹی سی عمارت کے ایک کمرے میں بیٹھا ہوا تھا۔ وہ آج ہی یہاں پہنچے تھے۔ اس کے ساتھی گاسک نے یہاں پہنچتے ہی ایک مخبری کرنے والی تنظیم کو ہائر کر لیا تھا اور انہیں کہہ دیا تھا کہ میک اپ میں 2 عورتیں اور 5 مرد یہاں پہنچے ہیں۔ ان کے میک اپ کو نظر نہ آنے والی ریس سے چیک کیا جائے گا اور وہ چاہتے ہیں کہ انہیں ڈیوک اور اس کے ساتھی چیک تو کر لیں لیکن وہ انہیں ہلاک نہ کر سکیں، اور اس سے پہلے یہ اطلاع انہیں مل جائے اور ان لوگوں کو ہلاک کر دیں۔ اس تنظیم کے چیف، جس کا نام ماشاتو تھا، نے وعدہ کر لیا تھا کہ وہ ایسے انتظامات کر دے گا، اور گائیکر نے اسے کہہ دیا تھا کہ تمام انتظامات فل پروف ہونے چاہیے، اور ماشاتو نے اس کا وعدہ کیا تھا۔ گاسک علیحدہ کمرے میں موجود تھا۔ گائیکر نے وہاں ایک آلہ رکھا ہوا تھا جس کی مدد سے لارگو شہر سے باہر یا باہر سے لارگو شہر میں ہونے والی فون کالوں کو کیچ کیا جا سکے، اور گاسک اس آلے پر تعینات تھا تاکہ وہ کالیں چیک کرتا رہے اور مشکوک کالز کے منبع کو اس آلے کی مدد سے ٹریس کر سکے۔ لیکن پورا دن گزر گیا، پھر رات بھی گزر گئی، لیکن نہ ہی کوئی مشکوک کال چیک ہوئی اور نہ ہی ماشاتو نے انہیں کسی قسم کی اطلاع دی۔ اب صبح ہو گئی تھی اور ناشتہ کرنے کے بعد گائیکر اور سینڈی دوبارہ اس آفس نما کمرے میں آ کر بیٹھ گئے۔ اس طرح کام نہیں ہوگا گائیکر، سینڈی نے کہا۔ تو پھر کس طرح ہوگا؟ تم بتاؤ، گائیکر نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ ہمیں باہر نکل کر خود کچھ کرنا ہوگا، سینڈی نے کہا۔ کیا کریں؟ یہاں ہر قلم میں سینکڑوں سیاہ موجود ہیں اور ہم کس کس کو چیک کریں اور کیسے چیک کریں؟ گائیکر نے جواب دیا۔ میرے خیال میں ماشاتو کام نہیں کر رہا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بیٹی نے ایسی جدید مشینری یہاں پہنچا دی ہو اور ابھی تک کسی کے میک اپ کو چیک ہی نہ کر سکے ہوں، سینڈی نے کہا۔ اور پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی، سامنے موجود فون کی گھنٹی بج اٹھی تو گائیکر نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا اور ساتھ ہی اس نے لاؤڈر کا بٹن پریس کر دیا۔ یس، گائیکر بول رہا ہوں، گائیکر نے کہا۔ ماشاتو بول رہا ہوں جناب، دوسری طرف سے ماشاتو کی آواز سنائی دی اور گائیکر اور سینڈی دونوں کے چہروں پر یکلخت امید کی روشنی پھیلتی چلی گئی۔ یس، کیا رپورٹ ہے؟ گائیکر نے کہا۔ جناب، یہاں بہت بڑی واردات ہو گئی ہے۔ ڈیوک اور پیگی کو ہلاک کر دیا گیا ہے اور ان کے ہیڈ کوارٹر میں موجود مشینری تباہ کر دی گئی ہے۔ مشینری کی دونوں آپریٹرز رابن اور جیکر بھی ہلاک کر دیے گئے ہیں، ماشاتو نے کہا، اور جیسے جیسے وہ بولتا جا رہا تھا ان دونوں کے چہرے تاریک پڑتے چلے جا رہے تھے۔ کیا کہہ رہے ہو؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ کیا مشینری ان کے میک اپ چیک نہیں کر پائی؟ گائیکر نے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا۔ اور معلوم نہیں جناب، اس کے ساتھ سکائی نائٹ کلب کے مالک اور جنرل مینیجر روتھم کو جس کے ذریعے مشینری ڈیوک کے ہیڈ کوارٹر پہنچائی گئی تھی، اس کی رہائش گاہ پر اسے ہلاک کر دیا گیا ہے، ماشاتو نے مزید تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ کیا تمہیں معلوم نہیں ہو سکا کہ یہ سب کام کس کے لیے ہے؟ گائیکر نے تلخ لہجے میں کہا۔
نہیں جناب، صرف اتنا معلوم ہوا ہے کہ پہلے ایک نیگرو مرد اور ایک سوئس نژاد عورت کی اطلاع روتھم کو دی گئی۔ پھر مزید معلوم ہوا کہ روتھم کی رہائش گاہ پر اس کی 14 تربیت یافتہ افراد، 4 ملازم اور 4 مسلح دربانوں کو ہلاک کر دیا گیا۔ اس اطلاع کے ملنے پر روتھم اپنی رہائش گاہ پر چلا گیا اور اس نے تمام لاشیں اٹھوا دیں۔ آج صبح اس کی بیوی ماریا نے پولیس کو کال کیا، تب روتھم کی ہلاکت کا پتہ چلا۔ اب پر مجھے ڈیوی کا خیال آیا تو میں نے وہاں آدمی بھیجا تو معلوم ہوا کہ وہاں بھی قتل عام ہو چکا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ ساری کارروائی ایک مرد اور ایک عورت کی ہے، لیکن وہ کون ہے یہ کوئی نہیں جانتا، حتیٰ کہ ڈیوک کے سیکشن کے انچارج مالٹی کو بھی اس کا علم ہے۔ البتہ ڈیوک نے مالٹی کو خود فون کر کے بتایا تھا کہ اس کے آدمیوں نے رات گئے ایک عورت اور ایک مرد کو بے ہوش کر کے گرفتار کیا ہے۔ اب ان سے پوچھ گچھ کی جا رہی ہے۔ پھر ڈیوک نے دوبارہ فون کر کے اسے بتایا کہ مرد اور عورت کا پاکستانی ایجنٹوں سے کوئی تعلق نہیں، اس لیے انہیں زندہ چھوڑ دیا گیا ہے۔ اس کے بعد ان سب کی موت کی خبر ملی۔ مشاتوں نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، ویری بیڈ۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ دونوں پاکستانی ایجنٹ تھے، انہوں نے یہ ساری کارروائی کر کے اپنا راستہ کھول لیا ہے۔ ٹھیک ہے، تم چیکنگ جاری رکھو، گائیکر نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور رکھ دیا۔ ڈیوک اور پیگی تو سپر ایجنٹ تھے، پھر یہ سب کیسے ہو گیا؟ سینڈی نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا، نیگرو تو یقیناً مقامی ہوگا، لیکن یہ غیر ملکی سوئس عورت اس کی موجودگی کو سمجھ نہیں پائی۔ اگر یہ میک اپ میں ہوتی تو لامحالہ ڈیوک اسے یہاں پہنچنے سے پہلے ہی چیک کر چکا ہوتا، لیکن ان دونوں نے جو کارروائی کی اس سے تو یہی پتہ چلتا ہے کہ دونوں انتہائی تیز اور منجھے ہوئے ایجنٹ ہیں۔ انہوں نے ایک رات میں اس انداز میں یہ ساری کارروائی مکمل کی کہ کسی کو معمولی سا شبہ بھی نہیں ہو سکا، گائیکر نے کہا۔ پھر اس سے پہلے کہ سینڈی اس کی بات کا کوئی جواب دیتی، اچانک گازک دوڑتا ہوا کمرے میں داخل ہوا۔ باس ایک مشکوک فون کال ہے، آئیں، گازک نے تیز لہجے میں کہا اور دوڑتا ہوا واپس چلا گیا تو گائیکر اور سینڈی بھی بجلی کی سی تیزی سے اٹھ کر دوڑتے ہوئے اس کمرے کی طرف بڑھ گئے جہاں فون کالیں کیچ کرنے والا آلہ رکھا ہوا تھا۔ لیکن جب وہ کمرے میں پہنچے تو آلہ خاموش تھا، لیکن گازک اس پر چھکا ہوا تھا۔ کیا کال ہوئی ہے؟ گائیکر نے پوچھا۔ 1 منٹ باس، میں چیک کر لوں، یہاں لارگو میں کہاں سے کال کی گئی ہے؟ گازک نے اس طرح جھکے جواب دیا۔ اس کی نظریں آلے پر موجود ایک چھوٹی سی سکرین پر جمی ہوئی تھی جس پر لارگو شہر کا نقشہ موجود تھا اور ایک سرخ رنگ کا نقطہ سکرین پر حرکت کرتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ چند لمحوں بعد نقطہ ایک جگہ رک گیا اور جلنے بجھنے لگا تو گازک سکرین کے اور نزدیک ہو گیا۔ گرین کالونی، کوٹھی نمبر 12، گازک نے کہا اور پھر سیدھا ہو گیا۔ اس کے ساتھ اس نے آلے کے مختلف بٹن پریس کرنے شروع کر دیے۔ باس، کال ٹیپ ہو چکی ہے، آپ بھی سن لیں، گازک نے کہا تو ٹائیگر اور سینڈی جو اب تک کھڑے تھے سائڈ پر موجود کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ ہاں سناؤ، گائیکر نے کہا۔ ہیلو جولیانا اسپیکنگ، ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ یس، پرنس آف ڈھم اٹینڈنگ یو، چند لمحوں بعد ایک مردانہ آواز سنائی دی تو گائیکر بے اختیار اچھل پڑا۔ یہ عمران ہے، وہی اپنے آپ کو پرنس آف ڈھم کہلواتا ہے، گائیکر نے کہا۔ یہاں ہم نے لائن کلیئر کر دی ہے، جولیا نے کہا۔ سٹاک ریس کا کیا ہوا؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا۔ ریس آف کر دی گئی ہیں، کنگ اور کوئن دونوں کو فل آف کر دیا گیا ہے۔ البتہ ان کے دربار موجود ہیں، لیکن ان کی تعداد کافی ہے، اس لیے ہم ان پر ہاتھ نہیں ڈال سکتے، جولیا نے کہا۔ تم کہاں ہو اس وقت؟ پرنس آف ڈھم نے پوچھا۔ میں اور جوزف یہاں موجود ہیں، اگر تم کہو تو ہم واپس آ جائیں، جولیا نے کہا۔ نہیں، واپس آنے کی ضرورت نہیں ہے، تم دونوں چانگی پہنچ جاؤ، وہاں چیک پوسٹ سے آگے رک جانا، ہم تمہیں پک کر لیں گے، دوسری طرف سے کہا گیا۔ کب؟ جولیا نے پوچھا۔ ہمیں وہاں پہنچنے میں 4 گھنٹے لگ جائیں گے، ہم ٹرمپ پار جیپ میں آ رہے ہیں، پرنس نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، اوکے، جولیا نے کہا اور اس کے ساتھ ہی آواز آنا بند ہو گئی تو گازک نے ہاتھ بڑھا کر آلے کو آف کر دیا۔ اوہ، ویری گڈ گازک، تم نے واقعی کام دکھایا ہے، ویری گڈ، گائیکر نے اٹھ کر باقاعدہ اس کے کاندھے پر تھپکی دیتے ہوئے کہا تو گازک کے چہرے پر چمک سی آ گئی۔ اب کیا پروگرام ہے؟ انہیں گرین کالونی میں ہی کور کر لیا جائے، سینڈی نے کہا۔ چانگی چیک پوسٹ یہاں سے 1 گھنٹے کے فاصلے پر ہے اور یہ ہم سے 3 گھنٹے بعد وہاں پہنچیں گے، ہم ابھی وہاں چلے جاتے ہیں اور مورچہ بندی کر لیتے ہیں، پھر جیسے ہی یہ سب اکٹھے ہوں ان کی جیپ یا جیپوں کو ہم میزائلوں سے اڑا دیں گے، گائیکر نے کہا۔ لیکن کیا یہ بہتر نہیں رہے گا کہ ان دونوں کا یہیں پہلے خاتمہ کر دیا جائے، سینڈی نے کہا۔ یہ لوگ انتہائی تربیت یافتہ ہیں، اس لیے ہو سکتا ہے کہ کال کر کے وہ جگہ بدل دیں اور پھر ہم الجھ جائیں، جبکہ وہاں یہ چھپ نہ سکیں گے، گائیکر نے کہا۔ ہاں ٹھیک ہے، چلو پھر، سینڈی نے کہا۔ گازک، تم یہیں رہو گے؟ ہو سکتا ہے کہ وہ دوبارہ کوئی فون کال کریں، تم نے ہمیں اطلاع دینی ہے، گائیکر نے کہا۔ دوبارہ کال؟ کیا مطلب باس؟
गौसिक ने हैरत भरी लहजे में कहा, ये लोग इंतहाई तरबियत याफ्ता एजेंट हैं। हो सकता है कि ऐन आखिरी लम्हात में ये दोबारा कॉल करके सारा मामला ही बदल दें और हम वहाँ अहमक बने खड़े रहें और इनका इंतज़ार करते रह जाएं। गायकर ने कहा, ओ हाँ वाकई तुम इनसे कम अक्लमंद नहीं हो गायकर। गुड शो, सैंडी ने तहसीन आमीज लहजे में कहा। यस बॉस, मैं चेक करता रहूँगा, गौसिक ने जवाब दिया तो गायकर और सैंडी मुड़कर कमरे से बाहर चले गए। थोड़ी देर बाद वो दोनों जीप में सवार होकर इस इमारत से बाहर आ गए। लाइक, कमेंट, शेयर, प्रेस द बेल आइकन